चलो मेहरीन, जल्दी करो, हमें शॉपिंग के लिए जाना है। कहाँ हो तुम? मैं कब से तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ। वो घर के बाहर खड़ा मोबाइल कान को लगाए घर की तरफ देख रहा था। मेहरीन कमरे की गैलरी में आई और हाथ हिला के इशारा किया। बस तुम इंतजार करो, मैं अभी आ रही हूँ। वो कह के पलटी और कमरे से निकल गई। अरिश्मान भी मुस्कुरा के घर के खारजी दरवाजे को देख रहा था। थोड़ी देर बाद मेहरीन बाहर आई, सादे से लिबास में, सर पे हिजाब किए। वो अपने पर्स में कुछ ढूंढ रही थी। क्या ढूंढ रही हो? अरिश्मान ने हैरत से पूछा। मुझे लगता है मैं मोबाइल घर पे भूल के आ गई हूँ। आप यहाँ पे मेरा इंतजार करें, मैं अभी मोबाइल लेके आती हूँ। वो अपना पर्स अरिश्मान के हाथ में पकड़ाती वापस घर के अंदर भागी और मोबाइल लेके आई। अरिश्मान ने उसके लिए गाड़ी का दरवाज़ा खोला। जब वो गाड़ी में बैठी तो अरिश्मान ने गाड़ी अपनी मंजिल की तरफ बढ़ाई। अरिश्मान, तुम्हारे घर वालों को एतराज़ नहीं कि मैं अकेली रहती हूँ? मेरे साथ कोई रिश्तेदार नहीं है? उन्होंने मेरे बारे में कुछ भी नहीं पूछा? वो खामोशी से बैठी थी कि अचानक उसने सवाल किया। अरिश्मान ने चौंक कर मेहरीन को देखा। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। उन्हें अपने बेटे की पसंद पर यकीन है। और रही बात तुम्हारी, मैं तुम्हारे साथ कितने सालों से हूँ, तुम्हें बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ। अकेले होने का मतलब हरगिज़ ये नहीं होता कि आपके किरदार को, आपकी मौजूदगी को एक सवाल या निशान बना दिया जाए। तुम्हें ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। मैं हूं ना तुम्हारे साथ। अरिश्मान ने मुस्कुरा के कहा तो उसने भी अस्मात ने सर हिलाया था। अरिश्मान और मेहरीन अरिश्मान की कंपनी में मिले थे। मेहरीन का बचपन एक यतीम खाने में गुजरा था। जैसे ही वो बड़ी हुई, स्कॉलरशिप पर यूनिवर्सिटी चली गई और अपनी पढ़ाई मुकम्मल करने के बाद उसे एक अच्छी कंपनी में जॉब मिल गई थी, और वो कंपनी अरिश्मान की थी। मेहरीन ने फिर अरिश्मान की कंपनी में काम करना शुरू किया। अरिश्मान को मेहरीन अच्छी लगने लगी। बस यही वजह थी कि वो हमेशा उसे आस पास रखा करता। वक्त बीतने के साथ साथ दोनों की दोस्ती मोहब्बत में बदल गई और अब वो उससे शादी करने जा रहा था। अचानक ही उसने गाड़ी रोकी। अकेले अकेले जा रहे हो? वो हाथ बांध के अरिश्मान को देख के बोला था। अरिश्मान मुस्कुराया। तो मैं कितनी दफा कहा है, इस तरीके से गाड़ी के सामने ना आया करो। मेहरीन फिक्रमंदी से बोली। अरे यार, तुम दोनों मुझे बताए बिना जा रहे थे, तो बस तुम लोगों को रोकने का मुझे यही एक तरीका नजर आया। वो गाड़ी का दरवाज़ा खोल के पीछे बैठा। मेहरीन और अरिश्मान मुस्कुराए। फारिस अरिश्मान का एक अच्छा दोस्त था जो कि बचपन से ही उसके साथ था। वो मेहरीन के साथ ही काम करता था। बस यही वजह थी कि अरिश्मान को मेहरीन का यूं फारिस के साथ बात करना, रहना बुरा नहीं लगता था, क्योंकि उससे अपने दोस्त और मेहरीन पर खुद से ज़्यादा यकीन था। उन्होंने एक साथ शॉपिंग की और फिर अरिश्मान मेहरीन को घर छोड़ के फारिस के साथ उसके घर की तरफ रवाना हो गया। अरिश्मान ने पहले फारिस को घर छोड़ा और फिर वापस अपने घर चला गया था। मेहरीन के कोई रिश्तेदार नहीं थे, इसीलिए शादी बिल्कुल सादगी से होनी थी। अरिश्मान ने कुछ गिने चुने रिश्तेदारों को बुलाया था और उनके सामने ही सादगी से निकाह किया जाना था। मेहरीन को अरिश्मान अपने घर ले आया और वो दुल्हन बनी बैठी कमरे में उसका इंतजार कर रही थी, जबकि अरिश्मान की माँ मेहरीन के पास खड़ी थी। अरिश्मान अपनी शेरवानी को ठीक कर रहा था कि अचानक ही फारिस हाँफता हुआ कमरे में दाखिल हुआ। मैं तुझे कहता था ना कि ये लड़की तेरे लिए ठीक नहीं है, छोड़ दे इसका पीछा। लेकिन नहीं, तूने मेरी एक बात नहीं मानी। तेरी कंपनी के सारे शेयर्स उसने गैर कानूनी तरीके से किसी और को बेच दिए हैं, और तो और अब पुलिस तुझे ढूंढ रही है। फारिस कमरे में आते ही बेलिहाजी से बोला। फारिस की कही जाने वाली बात सुनकर अरिश्मान को गहरा धचका लगा। नहीं, क्या हो गया है? झूठ क्यों बोल रहा है? मेहरीन ऐसा नहीं कर सकती। जरूर कोई गलत फहमी हुई है। अरिश्मान को तो अपने कानों पे यकीन ही नहीं आ रहा था कि फारिस क्या कह रहा है। मैं झूठ नहीं बोल रहा अरिश्मान। पुलिस किसी भी वक्त, वो बोल ही रहा था कि हर तरफ पुलिस के सायरन सुनाई देने लगे। मैंने तुझे क्या कहा था? मेहरीन वो नहीं जो दिखती है, फारिस ने कहा तो अरिश्मान कमरे से बाहर निकला जहां पुलिस नीचे खड़ी थी। जी, आप किस सिलसिले में यहाँ आए हैं? अरिश्मान ने पूछा। आपको गैर कानूनी तौर पर शेयर्स मुल्क से बाहर बेचने के जुर्म में गिरफ्तार किया जाता है, पुलिस ऑफिसर ने कहा तो अरिश्मान को अपने कानों पर यकीन न आया। अरिश्मान अपने पास खड़े पार्टनर की तरफ देख के बोला। फारूक साहब, ये सब क्या है? आप अच्छे से जानते हैं मैं ऐसा कभी कुछ नहीं कर सकता। अगर तुम नहीं कर सकते तो किसने किया है फिर? ये तुम्हारे अलावा किसी को भी नहीं पता था कि शेयर्स कहाँ हैं और वो शेयर्स किस तरीके से इस्तेमाल हो सकते हैं, अरिश्मान के पार्टनर ने कहा।
पुलिस ने आगे बढ़ के अरिशमान को हथकड़ियां लगाईं, जबकि अरिशमान ने पलट के एक बार उस कमरे की तरफ देखा जिसमें महरीन थी। अबे पुलिस उसे लेके वहां से चली गई। क्या हुआ है फारिस, ये शोर क्यों हो रहा है? अरिशमान की माँ कमरे से बाहर निकलने लगी तो फारिस कमरे में आया था। वो पुलिस अरिशमान को पकड़ के ले गई है। महरीन ने जो शेयर्स धोखे से किसी और को बेच दिए थे उसका इल्ज़ाम अरिशमान पे आया है। फारिस ने जैसे ही कहा तो महरीन खड़ी हो गई। नहीं, नहीं, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। और ना ही मैं ऐसा कर सकती हूँ। क्या कह रहे हैं आप ये फारिस? आप अच्छे से जानते हैं मुझे। महरीन फारिस की तरफ बढ़ी, जबकि अरिशमान की माँ तो बिल्कुल साकित हो गई थी कि आखिर अचानक हुआ क्या था। उनके बेटे की हंसती खेलती जिंदगी को आग लग गई थी। वो तो आज बहुत खुश था। तुम चलो मेरे साथ। फारिस ने महरीन का हाथ पकड़ा और फिर वहां से खींचता हुआ उसे ले गया। वो सब मेहमानों के दरमियान ही से महरीन को खींचता हुआ वहां से निकलता चला गया था। फारिस, गलत फहमी हुई है तुम्हें, मैं ऐसा नहीं कर सकती। मैं आखिर उसे धोखा कैसे दे सकती हूँ? मुझे अभी के अभी उसके पास जाना है। वो कह के वहां से पलटी थी कि फारिस ने उसका हाथ एक बार फिर थामा। महरीन उस वक्त पुलिस स्टेशन में बैठी थी, सादे से लिबास में, सर पे दुपट्टा लिए, जबकि अरिशमान भी वहीं खड़ा था। हाथों में हथकड़ी लगी थी और वो बस महरीन को देख रहा था। अरिशमान का पार्टनर भी वही कुर्सी पे टांग चढ़ाए बैठा था, जबकि फारिस अरिशमान के करीब खड़ा था। जी, क्या कहना चाहती हैं आप? पुलिस ऑफिसर ने महरीन से पूछा तो उसने आंखों में आंसू लिया अरिशमान को देखा। मैंने उनको पहले ही मना किया था कि वो शेयर्स ना बेचें। आप लोग जहाँ 50-50% के मालिक हैं, इसी तरीके से आप काम करें, लेकिन इन्होंने मेरी एक बात न सुनी और अपनी मर्जी की। और तो और इन्होंने मुझे धमकी दी कि अगर मैंने ये बात किसी और को बताई तो ये मुझसे शादी नहीं करेंगे, जबकि ये अच्छे से जानते हैं कि मैं इनके बच्चे की माँ बनने वाली हूँ। महरीन ने कहा तो अरिशमान को अपने आस पास सीटियां बजती महसूस हुई थी। अरिशमान ने फारिस का सहारा लिया और वो बमुश्किल खड़ा हुआ। उसे यकीन ही नहीं आ रहा था कि महरीन ऐसा कुछ कर सकती है। महरीन, तुम क्यों झूठ बोल रही हो? तुम अच्छे से जानती हो कि ऐसा कुछ नहीं। इतना गिरा हुआ झूठ कैसे बोल सकती हो? हाँ, अरिशमान गुस्से से धाड़ा था। बस कर दे, अब मैं आपकी ऊंची आवाज से नहीं डरने वाली। आपने किया है, आपको इसकी सजा मिलेगी। और मैं जानती हूँ इन्हें कड़ी सजा दी जाए। वो कह के वहां से चली गई, जबकि अरिशमान आंखों में हैरानी लिए बस उसे देखे जा रहा था कि आखिर कैसे पल में उसने अपना रंग बदल लिया। आखिर कैसे इतने बड़े झूठ को बोल के वो चली गई। देखा, मैंने तुझे कहा था ना कि ये लड़की भरोसे लायक नहीं। फारिस ने अरिशमान के कान में सरगोशी की। अरिशमान ने कुछ न कहा, बस सर झुका लिया। कुछ कानूनी कार्रवाई के बाद अरिशमान को अदालत में पेश किया गया, जहां उसे 10 साल की सजा हुई थी। अरिशमान वापस वहीं आ गया था जहां उसका बाप उसे छोड़ के गया था। बाप के गुजर जाने के बाद अरिशमान ने बेपनाह मेहनत करके ये मकाम हासिल किया था, लेकिन आज एक लड़की की वजह से वो वापस वहीं आ गया था जहां वो सालों पहले था। अब वो बदले की आग में जल रहा था। बस अरिशमान को अब महरीन को रोते देखना था। जहां वो बेपनाह मोहब्बत महरीन से किया करता था, अब उससे बदला लेने की सोच रखता था। वो नहीं जानता था कि ये 10 साल कैसे गुजरने वाले हैं, लेकिन उसने सोच लिया था कि वो जब भी यहाँ से बाहर निकलेगा वो महरीन से बदला जरूर लेगा। अरिशमान, क्या तुम ठीक हो? फारिस ने उसके पास आके कहा। अरिशमान ने लाल सुर्ख होती आंखों से फारिस को देखा। तुम्हें क्या लगता है यहाँ पर मैं ठीक हो सकता हूँ? बस महरीन से कह दो कि अपने उल्टे दिन गिनना शुरू कर दे। जब मैं यहाँ से बाहर निकलूंगा तो मैं उसे नहीं बख्शूंगा। अरिशमान ने गुस्से से कहा। अरिशमान, मैं तुझे कुछ बताना चाहता हूँ, फारिस ने कहा। अरिशमा ने हैरत से उसकी तरफ देखा। अब कौन सी कयामत उस पे गिरनी है? मैंने महरीन से निकाह कर लिया है। फारिस का कहना था कि अरिशमान को यूं लगा जैसे वो गहरी खाई में गिर गया है। तो क्या फारिस भी महरीन के साथ मिला हुआ था? नहीं नहीं, मुझे तुम ऐसे नहीं देखो। मैं मजबूर था, मुझे उससे निकाह करना पड़ा, क्योंकि उसने मुझे धमकी दी कि अगर मैं उससे निकाह ना करूं तो वो मुझे भी इसी तरीके से यूं झूठे इल्जामात में जेल फंसा देगी, जैसे तुम फंसे हो यार। मैं तुम्हें बचाना चाहता था। अगर मैं भी जेल में आ गया तो तुम्हें कौन निकालेगा बाहर? इसीलिए मजबूरन मुझे उससे निकाह करना पड़ा, ताकि मैं उसके खिलाफ सबूत इकट्ठे कर सकूं और तुम्हें यहाँ से बाहर निकलवा सकूं। महरीन, आखिर तुम इतना कैसे गिर सकती हो? चंद पैसों की लालच में तुमने इतना सब कुछ किया। काश तुमने वैसे ही मुझसे मेरी सारी दौलत मांगी होती तो मैं ये सारी दौलत वैसे ही तुम पर निछावर कर देता, लेकिन तुमने ये सब करके मेरे कहर को आवाज लगाई है। फारिस, अगर तुम ये चाह रहे हो कि वो तुम्हारी बीवी है इसलिए मैं उसे छोड़ दूं, ये हरगिज मुमकिन नहीं होगा।
میں اسے ہرگز معاف نہیں کرنے والا۔ اگر تم چاہتے ہو کہ جب میں یہاں سے باہر آؤں اور اسے بخش دوں تو اسے میری نظروں سے لے کے کہیں دور چلے جاؤ، جہاں وہ میری پرچھائی سے بھی محفوظ رہے۔ ارشمان نے کہہ کے اپنا چہرہ پھیر لیا۔ فارس نے ایک سرد آہ بھری اور وہاں سے چلا گیا۔ اسے جیسے ہی سینٹرل جیل کے باہر قدم رکھا تو آنکھ سے ایک آنسو ٹوٹ کے اگین 10 سال بعد اسے جیسے ہی سینٹرل جیل کے باہر قدم رکھا تو آنکھ سے ایک آنسو ٹوٹ کے گرا۔ ان 10 سالوں میں کتنا کچھ بدل گیا تھا۔ اسے بہت کچھ کھو دیا تھا۔ جیل میں اسے خبر ملی تھی کہ اس کی ماں کا انتقال ہو چکا اور آخری دفعہ وہ اپنی ماں کا دیدار بھی نہ کر سکا۔ اس دن سے ہی مہرین سے اس کی نفرت مزید بڑھ گئی۔ فارس کو تو وہ پہلے ہی خود سے دور کر چکا تھا۔ مہرین کا سوچ کے ایک دفعہ پھر اس کی آنکھوں کی رگیں غصے سے ابھری تھیں اور وہ سیدھا اپنے گھر گیا تھا۔ گھر میں داخل ہوتے ہی اس نے ایک نظر اپنے پورے گھر پہ دوڑائی۔ وہ گھر جہاں ہمیشہ اس کی ماں کی آواز گونجا کرتی تھی، جہاں اس کی ماں ہمیشہ کسی نہ کسی بات پہ اسے ڈانٹتی رہا کرتی تھی، اس کی فکر میں ہلکان رہا کرتی تھی، آج وہ گھر بالکل کھنڈر لگ رہا تھا۔ ارشمان نے صوفے کی طرف نظر دوڑائی تو آنکھوں کے سامنے ماضی کا ایک لمحہ گزرا۔ جب وہ گھر میں داخل ہوتا تھا تو ہمیشہ اس کی ماں یہیں بیٹھی اس کا انتظار کر رہی ہوتی تھی۔ آج وہاں محض جالے تھے اور کچھ بھی نہیں تھا، کوئی بھی نہیں تھا اس کا انتظار کرنے والا۔ اکلوتا رشتہ جو اس کی ماں کا تھا وہ بھی اسے ایک لڑکی کی وجہ سے بے پناہ دور ہو گیا۔ اسے اپنے آنسو بے دردی سے صاف کیا اور تہہ خانے کی طرف بڑھا۔ تہہ خانے کی سیڑھیاں اترتا ہوا وہ الماری کے پاس آیا۔ اسے الماری کھولی تو اس کے پیچھے ایک اور دروازہ تھا۔ وہ دروازہ کھول کے اندر داخل ہوا تو سب کچھ ویسے ہی پڑا تھا جیسے اس نے کئی سال پہلے چھوڑا تھا۔ دعا کرنا مہرین کہ اب تم میرے سامنے نہ آؤ، اگر ایسا ہوا تو میں تمہیں جہنم واصل کر دوں گا، وہ غصے سے بولا اور پھر وہاں سے باہر نکلتا چلا گیا۔ کچھ ہی دیر میں ملازموں کی چہل پہل بالکل ویسی ہی تھی جیسے 10 سال پہلے تھی۔ وہ سوٹ بوٹ پہ تیار ہوئے صوفے پہ سر جھکائے بیٹھا تھا اور اس کے سامنے شہر کے وہ تمام مشہور بزنس مین بیٹھے تھے جو کبھی اس کے ساتھ کام کرنا چاہتے تھے۔ جتنی انویسٹمنٹ آپ لوگ کریں گے اس سے ڈبل میں کروں گا، سوچ لیں کس نے میرے ساتھ کام کرنا ہے اور کس نے نہیں۔ ارشمان نے کہا، لیکن آپ کے پاس انویسٹمنٹ آئے گی کہاں سے؟ آپ تو آج 10 سال۔ وہ بولتے بولتے خاموش ہوا اور سر جھکا لیا۔ یہ تمہارا مسئلہ نہیں، میرے پاس انویسٹمنٹ ہے یا نہیں یہ میں جانتا ہوں، آپ لوگ نہیں۔ میں اپنے بزنس کو واپس اسی اونچائی پہ دیکھنا چاہتا ہوں جہاں وہ 10 سال پہلے تھا۔ ارشمان نے پوچھ کے اپنی نظر چاروں طرف دوڑائی تو سب نے اس بات میں سر ہلایا اور باری باری سب کانٹریکٹ پیپر پہ سائن کرتے اور چیک اسے دے کے وہاں سے نکلتے چلے گئے۔ ارشمان نے اپنے پاس کھڑی سیکٹری کو دیکھا اور کچھ ہدایات کی اور پھر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ وہ باہر آ گیا ہے۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ اب وہ اپنے اوپر لگے الزامات کو جھوٹا ثابت کرنے کی کوشش نہیں کرے گا؟ ایک ہی دن میں اس نے اپنی نئی کمپنی کی بنیاد رکھ لی، اس کے لیے یہ سب کرنا تو بالکل الٹے ہاتھ سے چھٹکی بجانے جیسا آسان ہے۔ وہ فکر مندی سے بولی، تم اپنا منہ بند رکھو، تمہیں جتنا کہا گیا ہے اتنا کرو، اور رہی بات ثابت کرنے کی، وہ ثابت نہیں کر سکتا جب تک اسے مہرین نہیں مل جاتی، وہ ایسا کچھ نہیں کر سکے گا، اور تم اپنا کام کرتی رہو، چھپی رہو۔ فارس نے کہا تو اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ تھوڑی دیر اور ساتھ بیٹھنے کے بعد وہ دونوں وہاں سے نکل گئے۔ مہرین بیٹا کیا کر رہی ہو آپ؟ وہ اپنا کچھ کام کر رہی تھی کہ اماں نے محبت سے اس کے سر پہ ہاتھ پھیر کے پوچھا۔ جی اماں، بس کچھ کام تھا کرنے کے لیے، وہی کر رہی ہوں، مہرین نے مسکرا کے کہا جبکہ چہرے پر اس کی تھکان صاف واضح تھی۔ رات دیر تک جاگنے کی وجہ سے آنکھوں کے نیچے ہلکے پڑے ہوئے تھے۔ بالوں کو جوڑے کی شکل میں قید کیے وہ بے ترتیب سے ٹیبل کے پاس نیچے بیٹھی ہوئی تھی۔ بیٹا کیا کرتی ہو؟ خیال کیا کرو اپنا، عمر سے پہلے ہی بوڑھی لگنے لگی ہو، وہ فکر مندی سے بولی۔ اماں سب کچھ جب چھن جائے نا تو انسان عمر سے پہلے ہی بوڑھا لگنے لگتا ہے، اور مجھ سے تو میری اتنی قیمتی چیز چھین دی گئی، اور تو دیکھیں صحیح سے اس کی گنہگار بھی میں ہوں، وہ آنکھوں میں نمی لیے بولی۔ میری بیٹی فکر کیوں کرتی ہو، اللہ سب ٹھیک کر دے گا، امید تو یہی ہے اماں کہ اللہ سب ٹھیک کر دے گا، لیکن دعا ہے کہ واپس میرا اس سے کبھی سامنا نہ ہو، وہ کہہ کے اٹھی اور اپنا سارا سامان سمیٹتی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ پیچھے اس کی ماں نے ایک سرد آہ بھری اور ان کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔ اٹھیں اور کچن میں گئیں۔ مہرین کل سے بھوکی تھی، اسے کچھ بھی نہیں کھایا تھا، اور اس نے کچھ کھایا کیوں نہیں تھا وہ یہ بھی اچھے طریقے سے جانتی تھی۔ ہلکا پھلکا سا کھانا بنانے کے بعد وہ اس کے کمرے میں گئیں اور زبردستی مہرین کو کھانا کھلایا۔ بیٹا کیوں کرتی ہو تم اتنی محنت؟ ایک اکیلی جان ہو، اوپر سے میری ذمہ داری،
मुझे कहीं ओल्ड हाउस। वो बोल ही रही थी कि महरीन ने उनका हाथ थाम लिया। अम्मा, आज तो आपने ये बात कहने की कोशिश की, लेकिन आइंदा ये बात कहने की कोशिश भी मत कीजिएगा। आप मुझे मेरी माँ की तरह अजीज हैं। मैं मानती हूँ आपने मुझे जाना नहीं, लेकिन मैंने हमेशा आपको अपनी माँ माना है, और मैं कभी आपके साथ ऐसा नहीं कर सकती जैसा आप सोच रही हैं। मैं आपको कभी भी ओल्ड हाउस नहीं छोड़ सकती। एक वाहिद रिश्ता अब आप ही मेरे पास बची हैं। अगर मैं आपसे भी दूर हो जाऊंगी तो यकीन कीजिए मेरे जीने की कोई वजह नहीं रहेगी, और मैं वो कर जाऊंगी जो मैं नहीं करना चाहती। बेटा, तो तुम इतना काम ना किया करो। सुबह में स्कूल, दोपहर से लेकर शाम तक तुम रेस्टोरेंट में जाती हो, इसके बाद आके घर पे बच्चों को पढ़ाती हो, फिर रात में भी काम के लिए निकल जाती हो। कितना काम करोगी? तुम्हारे पास सोने तक का टाइम नहीं। मैं तुम्हें इतनी तकलीफ नहीं दे सकती। अम्मा, आप फिक्र क्यों करती हैं? बहुत जल्द ही मुझे एक नई और अच्छी जॉब मिल जाएगी, जो ज्वाइन करने के बाद मुझे ना टीचिंग करने की ज़रूरत है और ना ही मुझे कोई और काम करने की ज़रूरत है। वो कह के मुस्कुराई थी। अच्छा, ऐसी कौन सी जॉब है? उन्होंने चौंक के पूछा। अम्मा, हमारे शहर में एक नई कंपनी लॉन्च होने जा रही है, किसी मुजफ्फर की। बस वहाँ एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत है, तो मैंने अपनी दोस्त को कहा, उसे मेरी सीवी वहाँ भेज दी थी, और जल्द ही मुझे इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। और जितना मेरा एक्सपीरियंस है, मुझे यकीन है मुझे जॉब मिल जाएगी। वो कह के मुस्कुराई तो उसकी अम्मा भी खुश हो गई। ये तो बहुत अच्छी बात है, चलो अब तुम आराम करो, मैं भी आराम करती हूँ। वो कह के उठी थी। अरे नहीं अम्मा, आराम कहाँ करना, अभी तो मुझे काम के लिए जाना है, अब सुबह में आके आराम करूंगी। हाँ, सिर्फ 1-2 घंटे के लिए। वो गुस्से से कह के कमरे से निकल गई थी, जबकि पीछे महरीन मुस्कुरा के उठी और नफ़ी में सर हिलाती वहां से निकली थी, और सीधा 5 स्टार होटल में आई थी, जहाँ वो रात को वेट्रेस का काम करती। महरीन, आज फिर देर कर दी? उसकी दोस्त तस्मिया ने पूछा। हाँ, अम्मा की तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी, और तो और आज उनका क्लास लेने का दिन था, इसी वजह से थोड़ी देर हो गई। महरीन कह के मुस्कुराई थी तो तस्मिया ने भी जवाबन मुस्कुराया। अच्छा, वो तुम्हारी सीवी मैंने दे दी थी। मुजफ्फर अंकल मेरे बाबा के दोस्त ही हैं, तो हम दोनों को इंटरव्यू देने की ज़रूरत ही नहीं। हमें तो नौकरी ऐसे ही मिल जाएगी, और सैलरी भी काफ़ी अच्छी है। तस्मिया ने कहा तो उसके चेहरे पे मुस्कुराहट आ गई। क्या सच में? मैं तुम्हारा ये एहसान कभी नहीं भूल सकती यार। कम से कम अब अम्मा को मैं वक्त दे सकूंगी। महरीन ने मुस्कुरा के कहा। अच्छा, अब वैसे हाँ, हम लोगों को कल जाना पड़ेगा वहां पर। उससे कहा तो महरीन की पेशानी पे बल आया। क्या, इतनी जल्दी? हाँ, जल्दी जाना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ हजारों लाखों की तादाद में एम्प्लॉयज़ ने इंटरव्यू दिया है। तो मेरे बाबा चाह रहे हैं कि हम लोग पहले ही चले जाएं। ठीक है, हम कल चलेंगे, महरीन ने कहा, और फिर वो दोनों अपने काम के लिए रवाना हो गई। सर, आपने जो काम कहा था वो हो चुका है, ये रही उसकी सारी डिटेल। अरिश्मान ने इस बात में सर हिलाया और वो फाइल उठा के देखने लगा। नजर एक जगह ठहर सी गई और आंखों में गुस्सा नाचने लगा। अरिश्मान ने वो फाइल बंद करके टेबल पे रखी। जाओ, अरिश्मान ने कहा तो वो वहां से चला गया। तुम्हारे पास तो दौलत इतनी है कि तुम्हारी 7 नस्लें आराम से बैठ के खा सकती हैं, तो फिर तुम यहाँ कैसे? अरिश्मान ने सोचते हुए ग्लास वॉल के बाहर देखा। खैर, मजा आएगा, अरिश्मान बड़बड़ाया और आंखें बंद करके सर अपना कुर्सी की पुश्त पे गिरा लिया। वो जैसे ही ऑफिस में दाखिल हुई, उसकी नज़र कुर्सी पे गई। सर, मुझे तस्मिया ने भेजा है। उन्होंने कहा है कि मैं आपको अपने डॉक्यूमेंट्स जमा करा दूं। महरीन की आवाज़ उसकी समातों में गूंजी तो अरिश्मान की गिरफ्त कुर्सी पे मजबूत हुई। उसने हाथ उठा के आगे आने का इशारा किया तो महरीन चलती हुई आगे आई और अपने डॉक्यूमेंट्स टेबल के ऊपर रख दिए। जैसे ही कुर्सी का रुख मोड़ा, सामने बैठा अरिश्मान को देख के उसकी सांस हलक में ही अटक गई। महरीन ने टेबल का सहारा लिया और अपना चेहरा झुका लिया। ठीक है, आप आज ही से अपनी जॉब ज्वाइन कर सकती हैं, अरिश्मा ने ऐसे अनजान लहजे में कहा जैसे वो उसको जानता ही ना हो। महरीन ने कुछ न कहा और वहां से पलटी ही थी कि अरिश्मान की आवाज़ पे उसके कदम रुके। मेरे लिए कॉफ़ी लेके आओ, और फिर कुछ ज़रूरी काम है वो तुमसे करवाने हैं। अरिश्मान ने कह के वापस अपनी कुर्सी का रुख मोड़ा और ग्लास वॉल से बाहर देखने लगा। महरीन खामोशी से वहां से बाहर निकली और कैफे एरिया में आ गई। ऐसा कैसे हो सकता है? क्या फारिस ने उसे बताया कि हम यहाँ हैं? ऐसा इत्तेफाक तो नहीं हो सकता ना। हम लाहौर से इतनी दूर यहाँ आ गए ताकि मुझे वापस उसका सामना न करना पड़े, और ये इंसान। महरीन ने रोते हुए कहा था। क्या हुआ है, तुम ठीक हो महरीन? तस्मिया ने उसे रोते देख के पूछा। महरीन ने जल्दी से अपनी आंखें साफ की। हाँ हाँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे क्या होना है। मैं तो बस यहाँ सर के लिए कॉफ़ी लेने आई थी, मैरी ने कहा। फिर कॉफ़ी बनाने के लिए आगे बढ़ी। क्या तुम्हें जॉब मिल गई है? तस्मिया को ऐसा लगा था कि उसे जॉब नहीं मिली, इसी वजह से वो रो रही है, इसीलिए उसने सवाल पूछ लिया। हाँ हाँ, सर ने कहा है कि मैं आज से ही अपनी जॉब ज्वाइन कर सकती हूँ, इस वजह से यहाँ कॉफ़ी लेने आई हूँ। मेहरी ने फ़ौरन उसकी बात का जवाब दिया और कॉफ़ी लेके वापस अरिश्मान के ऑफिस में चली गई। सर, यह आपकी कॉफ़ी।
مہرین نے ٹیبل پہ کافی رکھ کے کہا جبکہ تسمیہ گلاس وال سے باہر کھڑی اسے دیکھ رہی تھی۔ ارشمان ٹانگ پہ ٹانگ چڑھائے بس مہرین کو دیکھ رہا تھا۔ وہ پہلے سے کہیں زیادہ بیمار اور تھکی ہوئی لگ رہی تھی۔ جہاں پہلے اس کی شکل کو دیکھ کر ارشمان کے دل میں محبت ابھرتی تھی، آج نفرت ابھر رہی تھی۔ وہاں کچھ فائلز پڑی ہیں جو پروجیکٹس نئے شروع ہونے والے ہیں۔ جب تک وہ کام ختم نہیں ہوتا تم یہاں سے نہیں جا سکتی۔ بیٹھ جاؤ جا کے وہاں پر۔ ارشمان نے کافی ہاتھ میں لے کے کہا۔ سر، یہیں بیٹھ جاؤ؟ مہرین نے حیرت سے پوچھا۔ ہاں تو تمہارے لیے میں الگ سے کیبن ارینج کراؤں؟ ارشمان کرخت لہجے میں بولا۔ مہرین اپنے لب بھیچے اور نفی میں سر ہلا کے جا کے صوفے پہ بیٹھی۔ جیسے ہی فائلز میں نظر پڑی تو مہرین نے حیرت سے ارشمان کو دیکھا۔ ارشمان نے آئی بروز اٹھائیں تو مہرین نفی میں سر ہلا کے واپس اپنا کام کرنا شروع کر چکی۔ ایک کے بعد دوسری، دوسری کے بعد تیسری، نہ جانے وہ کتنی فائلز کا کام کر چکی تھی، لیکن ابھی بھی نہ جانے کتنی فائلز پڑھی تھی۔ تھوڑی دیر بعد ایک امپلائی آتا اور فائلز میں اضافہ کر کے چلا جاتا۔ مہرین اب تھک چکی تھی۔ وہ صبح سے اب تک ایک ہی جگہ پہ بیٹھی تھی۔ نہ ہی اس نے پانی پیا تھا اور نہ ہی اس نے کچھ کھایا تھا۔ کمر کا درد بھی بڑھنے لگا تھا، یہاں تک کہ اب اسے اپنی آنکھیں کھولنا بھی محال لگ رہا تھا۔ مہرین نے گھڑی میں وقت دیکھا تو گھڑی رات کے 12 بجا رہی تھی۔ مہرین نے ارشمان کی طرف دیکھا تو وہ لیپ ٹاپ میں انگلیاں چلا رہا تھا۔ اس نے ایک دفعہ بھی مہرین کی طرف آنکھ اٹھا کے نہ دیکھا تھا۔ سر، کیا میں گھر جا سکتی ہوں؟ مہرین نے کھڑے ہوتے ہوئے پوچھا۔ درد کے باعث اس نے اپنی آنکھیں بھیج لیں۔ ہاتھوں، پاؤں اور کمر کے درد کے باعث وہ ٹھیک سے کھڑی بھی نہ ہو پا رہی تھی۔ کام سارا ختم ہو گیا؟ وہی کرخت سرد لہجہ، چہرے پر سرد تاثرات لیے وہ بولا تھا۔ سر، باقی کا کام کل میں کر لوں گی، ابھی گھر پر۔ ابھی وہ بولنے ہی والی تھی کہ وہ دھاڑا تھا۔ اگر تمہیں یہ جاب چاہیے اور تم یہ کام کرنا چاہتی ہو تو جب تک یہ کام ختم نہیں ہوتا یہاں سے ہلنا نہیں۔ اور تمہیں کھڑے ہونے کے لیے کس نے کہا؟ ارشمان نے کہا تو مہرین خاموشی سے بیٹھ گئی اور اپنا کام کرنے لگی۔ اس کی نفرت کی وجہ جانتی تھی اسے، اسی لیے اس نے کچھ نہ کہا اور خاموشی سے بس اپنا کام کرنے لگی۔ کتنی معصوم بنتی ہو نا تم، لیکن پیسوں کی خاطر ایک انسان کی زندگی تباہ کر کے کتنی پرسکون رہ رہی ہو تم۔ اچانک ہی ارشمان کی آواز وہاں گونجی تھی۔ مہرین نے اپنے لب بھینچے اور کچھ نہ کہا، بس کام کرتی رہی۔ اچانک ہی مہرین کا موبائل رنگ ہوا تھا اور مہرین نے موبائل کان کو لگایا۔ وعلیکم السلام۔ مہرین کے چہرے پہ مسکراہٹ بکھری تھی۔ ہاں میں بالکل ٹھیک ہوں، بس وہ کام ذرا تھوڑا زیادہ ہے اماں، اسی وجہ سے میں گھر نہیں آ سکوں گی۔ ارشما نے حیرت سے مہرین کو دیکھا۔ آخر وہ اماں کہہ کے کس کو بلا رہی تھی؟ جہاں تک اسے معلوم تھا اس کا کوئی رشتہ دار تھا ہی نہیں، وہ تو ایک یتیم خانے میں پلی بڑی تھی۔ لیکن اب ارشمان کو فرق ہی اس سے کہا پڑتا تھا، اسی لیے وہ اپنے خیال کو جھٹکتا واپس اپنے کام میں مصروف ہوا۔ مہرین تھوڑی سی اور بات کرنے کے بعد موبائل رکھ کے واپس اپنا کام کرنے لگی۔ جیسے ہی صبح فجر کی اذان اس کی سماعتوں میں گونجی تو اس نے اپنا سارا کام ختم کر لیا۔ سر، کام ختم ہو گیا؟ مہرین کھڑے ہوتے ہوئے بولی۔ ارشمان نہ تو پوری رات وہاں سے خود ہلا تھا اور نہ ہی مہرین کو ہلنے دیا۔ جیسے ہی وہ کھڑی ہوئی تو ایک دفعہ پھر صوفے پہ گری تھی۔ آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے۔ ارشمان کے چہرے پہ ایک شفاف مسکراہٹ آئی۔ ٹھیک ہے تم جا سکتی ہو، لیکن صبح 8 بجے تو مجھے واپس آفس میں چاہیے ہو، اور بھی بہت سے کام پینڈنگ ہیں جو کرنے ہیں۔ ارشمان نے کہا تو مہرین نے اسبات میں سر ہلایا اور پھر اپنا بیگ اٹھاتی گلاس وال کا سہارا لے کے وہاں سے نکلتی چلی گئی۔ ارشمان نے ایک چور نظر اس کے وجود پہ ڈالی، پھر ایک ہوا کے سپرد کرتا واپس اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ بیٹا، کہاں تھی تم پوری رات؟ وہ جیسے ہی گھر میں داخل ہوئی تو اماں اسی کا انتظار کر رہی تھی۔ مہرین ان کے سینے سے لگی۔ وہ جب بھی تھک جاتی تھی وہ ایسے ہی ہمیشہ اپنی ماں کے سینے سے لگ کے اپنی تھکان اتار لیا کرتی تھی۔ اماں آپ کو بتایا تو تھا کہ کام تھا کچھ، خیر آپ کو پتہ ہے۔ وہ کچھ بولتے بولتے رکی۔ مجھے جاب مل گئی ہے، یہ تو بہت اچھی بات ہے، لیکن کیا تم ہمیشہ ایسے ہی دیر سے آیا کرو گی؟ اس کی اماں نے پوچھا۔ مہرین نے نفی میں سر ہلایا۔ میں نے آپ کو بتایا تو ہے کمپنی نئی کھلی ہے، بس اسی وجہ سے کام تھوڑا زیادہ ہے، لیکن جیسے ہی امپلائیز زیادہ ہو جائیں گے تو میں جلدی گھر آ جایا کروں گی۔ مہرین نے بات گھمائی تھی تو اس کی ماں نے اس بات میں سر ہلایا اور اس کو کھانا کھلانے کے بعد آرام کرنے کا کہہ کے خود بھی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ مہرین کی آنکھ کھلی تو گھڑی 9 بجا رہی تھی۔ وہ فوراً اٹھی اور تیار ہوتی آفس کے لیے نکلی۔ وہ آج اماں کو الوداعی کلمات کہنا بھول گئی تھی، جبکہ وہ ایک میسج ان کے لیے چھوڑ کے آفس کے لیے نکل آئی۔ وہ جیسے ہی آفس میں داخل ہوئی تو سامنے ہی ارشمان اس کے ٹیبل پر ٹیک لگائے کھڑا تھا۔ وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی اس کے سامنے جا کے کھڑی ہو گئی۔ یہ آفس تمہارے باپ کا نہیں جہاں تم اپنی مرضی سے آ جایا کرو۔ وہ غصے سے دھاڑا تھا۔ کل سے اگر دیر سے آئی تو یاد رکھو، یہاں واپس آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آفس میں آؤ میرے۔
वो गुस्से से कह के कैबिन में चला गया। महरीन भी छोटे छोटे कदम उठाती उसके पीछे गई और सर झुका के खड़ी हो गई। प्रेजेंटेशन तैयार करो इस प्रोजेक्ट की, इसके बाद मजीद कुछ प्रोजेक्ट्स हैं, उनकी प्रेजेंटेशन तुमने ही बनानी है। वो एक फाइल उसके सामने फेंक के बोला था। अरिशमान, मैं सर। महरीन ने कुछ कहने की कोशिश की तो अरिशमान ने फौरन टोक दिया। उसे कुछ बचाना चाहती थी लेकिन खामोश हो गई। वो जानती थी कि वो इस वक्त गुस्से में है, वो उसकी नहीं सुनने वाला, इसीलिए वो खामोशी से फाइल उठा के वापस जाके अपनी कल वाली जगह पे बैठ गई थी और काम करने लगी। आज की तरह फिर देर रात तक वो काम करती रही थी, लेकिन अरिशमा ने ना तो उसको पानी दिया और ना ही कुछ खाने पीने की इजाज़त। वो खुद तो वहाँ साथ बैठा रहता लेकिन महरीन को भी वहाँ से हिलने ना दिया करता। अब ये रोज़ का मामूल हो गया। जब जब महरीन ऑफिस में आती तो वो ऐसे ही सबके सामने उसको बेइज्जत करता। उसे बात करते वक्त लहजे में हमेशा करख्तगी रहा करती थी। महरीन को तकलीफ में देख के भी उसे कोई फ़र्क ना पड़ा करता था। अब उसे तकलीफ में देख के ना जाने क्यों अरिशमान को सुकून मिलता था। आज 1 महीना होने को आया था लेकिन अरिशमान की सख्ती दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। सर, मुझे आज घर जल्दी जाना है, मेरी अम्मा की तबीयत ठीक नहीं, महरीन ने कहा तो अरिशमान ने गुस्से से फाइल टेबल पे फेंकी। तुम्हें क्या लगता है मैंने ठेका उठा रखा है इन सब चीज़ों का? तुम यहाँ काम करने आती हो, सैलरी दी जाती है तुम्हें इस चीज़ की, और सैलरी भी तुम्हारी अच्छी खासी है, लिहाजा अपनी अम्मा को पैसे दिखा देना, खुश हो जाएंगी वो। अरिशमान लफ्ज़ पैसे पर अरिशमान जोर दे के बोला। महरीन ने अपने लब भींचे और खामोशी से काम करने लगी। अचानक ही उसका मोबाइल रिंग हुआ और उसने मोबाइल उठा के कान को लगाया। कहाँ है मेरी माँ? महरीन रूंधी आवाज़ में बोली थी, जबकि आंखों से आंसू बहने लगे। महरीन अपना बैग उठाकर वहां से उठी और दरवाज़ा धकेलती बाहर की तरफ चली गई, जबकि ऑफिस में बैठे हर एम्प्लॉय ने उसे यूं भागते हुए देखा था और वो भी उठ के उसके पीछे भागा। महरीन ने कैब ली और अपने घर की तरफ बढ़ गई, जबकि उसका यूं जाना उसे तैश दिला गया। वो अपनी गाड़ी में बैठ के उसके पीछे ही गया। महरीन जैसे ही घर के बाहर रुकी, कैब वाले को पैसे पकड़ाती खुद घर के अंदर भाग गई थी। अम्मा, अम्मा, कहाँ हैं आप? महरीन ने फिक्रमंदी से चीख के पुकारा। वो घर का दरवाज़ा खोल के सीधा अपनी अम्मा के घर में आई थी जहाँ कुछ लोग बैठे हुए थे। वो भाग कर आकर अपने उनके सीने से लगी और बाआवाज़ रोने लगी। अम्मा, आप ठीक हैं? क्या हुआ था आपको? बताएं मुझे क्या हुआ था? वो फिक्रमंदी से उनका चेहरा थाम के रोते हुए बोली, जबकि उसकी माँ तो कमरे के दरवाजे की तरफ देख रही थी। महरीन ने जैसे ही पलट के देखा तो वहाँ अरिशमान खड़ा था। महरीन ने अपना सर झुकाया और खामोशी से खड़ी हो गई। आप सब लोग चले मेरे साथ, महरीन ने कहा और कमरे में मौजूद बाकी सब लोगों को लेके वहां से निकल गई। अरिशमान अपनी माँ की तरफ बढ़ा और उनका हाथ थाम के रोने लगा था। ममा, आप ठीक हैं? आपको कुछ नहीं हुआ? वो रोते हुए बोला, जबकि उसकी माँ दीवाना वार अपने बेटे के चेहरे को चूम रही थी। मुझे क्या होना है बेटा, तेरे जाने के बाद सब कुछ बदल गया। उस फारिस ने हमें कहीं का नहीं छोड़ा, अरिशमान की माँ ने कहा तो उसने हैरत से अपनी माँ को देखा। क्या मतलब अम्मा? उसने हमें कहीं का नहीं छोड़ा? आप जानती हैं अच्छे से कि मुझे जेल भिजवाने वाला कोई और नहीं, ये महरीन थी। वो नहीं थी अरिशमान। अरिशमान की माँ ने उसकी बात काटी तो उसने हैरत से अपनी माँ को देखा। तो फिर कौन था अम्मा? फारिस था वो। तुम अच्छे से जानते हो जो शेयर्स तुमने रखे थे उसके बारे में तुम्हारे, मेरे और फारिस के अलावा किसी को मालूम नहीं था। फारिस ने सारा इल्ज़ाम मुझ पर लगा दिया, जबकि शेयर्स उसने खुद बेचे थे। और जब मैंने जेल में तुम्हारे पास आके तुम्हें सच बताने की कोशिश की तो उसने मुझे धमकी दी कि अगर मैंने तुम्हारे खिलाफ गवाही ना दी तो वो तुम्हें मरवा देगा। और फिर जब तुम्हें 10 साल की कैद हुई तो उसने आके अम्मा को मारने की कोशिश की तो मैं अम्मा को लेके यहाँ आ गई। महरीन ने कमरे में दाखिल होते हुए कहा। तो क्या फारिस और तुम्हारा निकाह नहीं हुआ था? अरिशमान ने पूछा तो महरीन और उसकी अम्मा ने एक दूसरे को हैरत से देखा। नहीं, महरीन ने कहा, मुझे जेल में आके किसी ने बताया कि मेरी माँ का इंतकाल हो गया है। अरिशमान ने कहा तो उसकी माँ ने हैरत से महरीन को देखा था। जिस दिन तुम्हें जेल हुई उसके कुछ दिन बाद तो हम लोग शहर छोड़ के आ गए थे। ये झूठी खबर किसने दी? अरिशमान की माँ ने हैरत से कहा। अब मुझे समझ आ गई अम्मा की ये सब कुछ किसने किया है। अरिशमान कह के उठा था और वहां से निकलता चला गया, जबकि महरीन अम्मा के पास आके बैठी थी। अरिशमान कब से तुम्हारे साथ है? 1 महीने से, महरीन ने कह के सर झुकाया और दवाई निकाल के उन्हें दी। उन्होंने खामोशी से दवाई ली और सोने के लिए लेट गए। पिछले 2 हफ्ते से महरीन रोज ऑफिस आ रही थी, लेकिन ना जाने अरिशमान खुद कहाँ गायब था। अब तो उसे उसकी फिक्र होने लगी। रोज अम्मा उसके बारे में पूछती थी लेकिन हमेशा की तरह महरीन सर झुका लेती। आखिर वो क्या बताती कि अरिशमान कहाँ है?
کیونکہ اسے تو خود ہی معلوم نہیں تھا کہ ارشمان کہاں ہے۔ آج وہ ہمیشہ کی طرح تھکی ہاری گھر میں داخل ہو رہی تھی کہ نظر سامنے صوفے پہ بیٹھے ارشمان پہ گئی۔ وہ اپنی اماں کے ساتھ بیٹھا ہنس رہا تھا۔ مہرین کے آنکھوں میں آنسو بھر گئے۔ اس نے کچھ نہ کہا اور خاموشی سے کمرے میں چلی گئی۔ ارشمان نے اپنی ماں کی طرف دیکھا تو انہوں نے اس بات میں سر ہلایا۔ اٹھ کے مہرین کے پیچھے ہی گیا۔ وہ کمرے میں داخل ہوا تو مہرین بیڈ پہ بیٹھی رو رہی تھی۔ ارشمان نے ایک گہری سانس لی اور اس کے قریب جا کے بیٹھا۔ کاش تم نے اس وقت مجھے سچ بتا دیا ہوتا تو یہ 10 سال ضائع نہ ہوئے ہوتے۔ کاش تم نے اس وقت تھوڑی ہمت دکھائی ہوتی تو آج شاید منظر کچھ اور ہوتا۔ اس نے بولنا شروع کیا۔ ہاں، منظر یہ ہوتا کہ میں نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آپ کو کھو دیا ہوتا۔ وہ بول کے چہرہ پھیر گئی۔ خیر، آپ کو اس سب سے کیا غرض؟ آپ تو ویسے بھی مجھ سے نفرت کرتے ہیں کیونکہ آپ کو مجھ سے زیادہ اپنے دوست پہ یقین تھا۔ جو اس نے دکھایا آپ نے اس پہ یقین کر لیا۔ آپ نے اس 1 مہینے میں ایک دفعہ بھی مجھ سے پوچھنے کی کوشش نہ کی کہ آخر ایسا کیا ہوا تھا کہ جو میں آپ کے خلاف کھڑی ہو گئی۔ میں نے اتنا بڑا جھوٹ بول دیا، مہرین نے شکوہ کیا تھا۔ ارشمان نے اپنے لب بھینچے۔ صحیح تو کہہ رہی تھی وہ۔ ارشمان نے بس اسی بات پہ یقین کیا جو فارس نے اسے بتایا۔ وہ اسی پہ یقین کرتا چلا گیا جو فارس نے اسے دکھایا۔ میں مانتا ہوں مجھ سے غلطی ہوئی ہے اور میں اپنی اس غلطی کا ازالہ چاہتا ہوں۔ کیا تم نکاح کرو گی مجھ سے؟ ارشمان نے پوچھا۔ مہرین نے چونک کے اس کی طرف دیکھا۔ نہیں، میں اب آپ سے نکاح نہیں کرنا چاہتی۔ جا سکتے ہیں آپ یہاں سے، لیکن یاد رکھیں میں اماں کو یہاں سے کہیں نہیں جانے دوں گی۔ وہ غصے سے بول کے اٹھی تھی اور اپنا بیگ پٹکتی واپس واش روم میں بند ہو گئی، جبکہ مہرین کے اس غصے پر ارشمان مسکرایا۔ وہ اٹھ کے کمرے سے باہر چلا گیا۔ مہرین واپس کمرے میں آئی تو ارشمان کی ماں بیڈ پہ بیٹھی مسکرا رہی تھی۔ مہرین آگے بڑھ کے ان کی گود میں سر رکھ کے لیٹ گئی اور آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ بیٹی، کیوں روتی ہو؟ جو ماضی تھا اسے بھلا کے آگے بڑھ جانا ہی ہمارے لیے بہتر ہوتا ہے۔ اماں کیسے بھلا دوں اس اذیت کو جو اس 1 مہینے میں انہوں نے مجھے دی۔ روز مرتی تھی کہ کاش انہوں نے ایک دفعہ مجھ سے پوچھا ہوتا کہ اس دن میں یوں کیوں بدل گئی، میں نے جھوٹ کیوں بولا، مجھے ایک صفائی کا موقع تو دیا تھا نا، لیکن انہوں نے نہیں دیا مجھے، اور فارس کی بات پہ یقین کر لیا۔ اچھا رونا بند کرو، وہ چلا گیا ہے، اٹھو کھانا کھاتے ہیں ساتھ میں۔ ارشمان کی ماں نے کہا تو وہ اس بات میں سر ہلاتی اٹھی تھی اور ان کے ساتھ جا کے کھانا کھایا اور واپس کمرے میں آ کے سونے کے لیے لیٹ گئی۔ اسے میرے خلاف ثبوت کیسے مل سکتے ہیں جبکہ میں نے سارے ثبوت مٹا دیے تھے؟ وہ غصے سے دھاڑا تھا۔ مقابل لڑکی اس کے غصے سے کام گئی کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اگر یہ پکڑا گیا تو اس کے ساتھ وہ بھی پکڑی جائے گی۔ دیکھو فارس، اب یہ سب کچھ سوچنے کا وقت نہیں ہمارے پاس، ہمیں جلد از جلد یہاں سے نکلنا ہوگا اس سے پہلے کہ وہ پولیس کو لے کے ہمارے تک پہنچے۔ اس کے کہنے پہ فارس نے غصے سے اسے دیکھا۔ صحیح کہہ رہی ہو تم، ہمیں یہاں سے نکلنا ہوگا، چلو یہاں سے۔ فارس کہہ کے وہاں سے باہر نکلا تھا اور پھر گاڑی میں بیٹھ کے ایئرپورٹ کی طرف روانہ ہو گیا، جبکہ وہ بھی اس کے ساتھ تھی۔ عائزہ، کیا تم اچھے سے جانتی ہو کہ اس کام میں تم ملوث نہیں ہو؟ فارس کے کہنے پر عائزہ نے چونک کے اسے دیکھا تھا۔ آپ کو کیا لگتا ہے میں آپ کو دھوکہ دے سکتی ہوں؟ میں کتنے سالوں سے آپ کے ساتھ کام کر رہی ہوں لیکن کبھی میں نے آپ کو دھوکہ دینے کے بارے میں نہیں سوچا۔ عائزہ غصے سے بھڑک کے اٹھی تھی۔ ابھی وہ ایئرپورٹ کے راستے میں تھے کہ سائرن سنائی دینے لگے اور ایک ساتھ نہ جانے کتنی ہی گاڑیوں نے انہیں چاروں طرف سے گھیر لیا۔ فارس نے اپنا سر گاڑی کی پشت پہ گرایا اور چہرے پہ ایک مسکراہٹ آئی۔ آخر میں آج پکڑا ہی گیا، وہ بڑبڑایا۔ اچانک ہی گاڑی کا دروازہ کھلا اور ارشمان گاڑی کے دروازے پر کوہنی رکھے تھوڑا نیچے جھکا۔ کیسے ہو دوست؟ دوبارہ مل کے اچھا لگا، ارشمان نے کہا۔ فارس بھی بے ساختہ مسکرایا اور اپنے کوٹ کے بٹن کھولتا باہر نکلا۔ مجھے بھی تمہیں ایسے دیکھ کے اچھا لگا، امید نہیں تھی کہ تم اتنی جلدی واپس اسی جگہ پہ آ جاؤ گے جس جگہ سے میں نے تمہیں نیچے گرایا تھا، وہ کہہ کے مسکرایا۔ جانتے ہو میں نے ہمیشہ تم سے اپنی ہر بات شیئر کی، لیکن میں نے ایک بات ہمیشہ تم سے چھپا کے رکھی کہ میں اپنے برے وقت کے لیے سامان جمع کرنا پہلے سے شروع کر دیتا ہوں۔ اچھا وقت ہاتھ سے ریت کی طرح پھسلتا ہے، وہ کبھی بھی پھسل جاتا ہے، لیکن ارشمان شاہ اپنے برے وقت کے لیے ہمیشہ تیار رہتا ہے، اور دیکھو وہی سامان ارشمان شاہ کے بہت کام آیا۔ فارس نے داد دیتی نظروں سے اسے دیکھا اور پھر اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے اس کے ساتھ پولیس آفیسر کی طرف بڑھا۔ خیر جو بھی ہوا ہم اچھے دوست رہ چکے ہیں، بالکل، اور ہمیشہ رہیں گے، ارشمان نے کہا تو فارس نے ایک سرد آہ بھری اور اپنے ہاتھ پولیس آفیسر کے سامنے پھیلا دیے۔ ملنے آتے رہنا، کیونکہ میں بھی ہمیشہ تم سے ملنے آیا کرتا تھا، فارس نے ارشمان کو جاتے دیکھ کے کہا۔ ارے ہاں، یہ بھی کوئی کہنے کی بات ہے، خبریں تو میں تمہیں دیتا ہی رہوں گا،
ارشمان نے کہہ کے ایک آنکھ ونک کی اور وہاں سے نکلتا چلا گیا، جبکہ فارس کے چہرے پہ ایک درد بھری مسکراہٹ آئی۔ اس نے آج ایک دوست کو ہمیشہ کے لیے کھو دیا۔ پولیس فارس کو لے جا چکی تھی اور اس پہ دھوکہ دھڑی اور فراڈ کا کیس ہوا تھا، جبکہ اس کے ساتھ عائزہ ملوث تھی۔ اسی وجہ سے اسے بھی برابر کی سزا ملی تھی۔ السلام علیکم بیگم۔ رشوان کمرے میں داخل ہوا تو وہ دلہن بنی بیٹھی اپنے ہاتھوں کو ہی گھور رہی تھی۔ مہرین نے قہر آلود نظروں سے اس کو دیکھا اور پھر غصے سے اٹھ کے واش روم میں بند ہو گئی۔ رشوان نے اپنے بالوں میں ہاتھ گھمایا اور مسکرایا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ اتنی جلدی نہیں ماننے والی، لیکن وہ اسے منانا چاہتا تھا۔ مہرین نے رشمان کی ماں کے کہنے پر نکاح کے لیے تو مان گئی، لیکن اس نے ابھی تک رشمان کو معاف نہیں کیا تھا، اور وہ جانتا تھا کہ اتنی آسانی سے مہرین اسے معاف کرنے بھی نہیں والی ہے۔ وہ جیسے ہی واش روم سے باہر نکلی تو ارشمان نے آگے بڑھ کے اسے اپنی طرف کھینچا اور اپنے سینے سے لگا لیا۔ آج پہلی بار اس نے پورے حق سے مہرین کو چھوا تھا۔ یوں اچانک اس کے سینے سے لگانے پہ مہرین کی دھڑکنیں بے ترتیب ہوئیں۔ آخر کب تک ناراض رہنے کا ارادہ ہے بیگم مجھ سے؟ اس کے چہرے پہ آئے بال ہٹا کے بولا۔ اس ایک ہفتے میں ارشمان کی ماں نے مہرین کا اتنا خیال رکھا کہ وہ واپس پہلے جیسی ہو گئی۔ گوری، سرخ رنگت، بھرے بھرے گال اور صحت میں بھی کافی سدھار تھا۔ 10 سال، 10 سال آپ نے مجھ سے بنا کسی وجہ کے نفرت کی ہے۔ اتنی جلدی معاف کر دوں؟ مہرین نے ایک آئی برو اٹھائی تو ارشمان مسکرایا۔ بالکل بالکل، آپ اتنی جلدی معاف نہ کیجیے گا، لیکن جو آپ مجھے اتنی بڑی سزا دینے کی سوچ رکھتی ہیں نا، اس کو اپنے اس چھوٹے سے دماغ سے نکال دیں۔ وہ معنی خیزی سے بولا تھا، جبکہ مہرین اس کی معنی خیز نظروں سے ہی شرم سے گلنار ہو گئی تھی۔ آپ کے دماغ میں جو سوچیں آ رہی ہیں نا، انہیں نکال دیں، کیونکہ میں ایسا کچھ نہیں چاہتی۔ پیچھے ہٹے مجھ سے۔ اسے خود سے دور دھکیلتی بیڈ پہ جا کے لیٹی اور خود پر سر سے پاؤں تک کمبل اوڑھ لیا، جبکہ اس کے جسم کی لرزش باقاعدہ رشمان کو دکھ رہی تھی۔ رشمان نے اپنی شیروانی اتاری اور سائڈ میں پھینکتا اس کی طرف بڑھا اور کمبل کو کھینچ کے اس کے اوپر سایہ فگن ہوا۔ چلو چھوڑو تمہارا غصہ، کم از کم اتنی زبردستی تو میرا حق بنتا ہے، وہ کہہ کے اس کی ناک دبانے لگا اور اس کی گردن پہ جھکا۔ اس کے گرم دہکتے لبوں کا لمس محسوس کر وہ سسکی تھی اور رشمان کو خود سے دور دھکیلا۔ میں نے کہا تھا نا کہ مجھ سے دور رہے۔ وہ غصے سے گرائی اور اٹھ کے باہر جانے لگی تو رشمان نے واپس اسے کھینچا اور بیڈ پہ گراتا ایک بار پھر اس پہ سایہ فگن ہوا۔ اس دفعہ تو میں خود اپنی مرضی سے پیچھے ہٹ گیا تھا۔ اب میری گرفت سے نکل کے دکھاؤ، ارشمان کہہ کے واپس اس کی گردن پہ جھکا، جبکہ اس بار واقعی اس کی گرفت سے نکلنا اسے مشکل لگ رہا تھا۔ مہرین نے رونا شروع کر دیا تو ارشمان اس کی طرف متوجہ ہوا۔ رونا بند کرو، کیونکہ تمہارے ان آنسوں سے میں اب نہیں پگھلنے والا۔ بقول تمہارے 10 سال، 10 سال دور رہا ہوں، اب مزید نہیں، وہ کہہ کے اس کے لبوں پہ جھکا، جبکہ مہرین اس کی گرفت میں خود کو بے بس محسوس کرتی اپنا آپ اس کے سپرد کر کے اپنی آنکھیں موند گئی تھی۔